3 से 4 हज़ार धमाके एक साइकोपैथ और सोशियोपैथ ही आप पर करवा सकता है। खुदकश बनकर चला जाऊंगा और वहाँ के लोगों को मार दूंगा। सिर्फ ये ही नहीं, अगर आपकी दाढ़ी का जो मशीन है वो भी बहुत ज़्यादा एडवांस है तो वो भी हैक हो सकता है। कि अगर आप ये समझते हैं कि हम मदरसे में मुजाहिद बनाते हैं, क्या इसराइलियों के मदरसे हैं, होगा तो आप एक ही जगह पर बैठे हज़ारों लोगों को मार सकेंगे। एक बहुत बड़े अमाउंट पे जो पाकिस्तानी है, आप भी हो सकते हैं खफा ना हो। वो कहते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन जो एटम हम देख नहीं सकते वो हम पढ़े कैसे। अगर आप एक इसराइली हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि ऐसा हथियार होता है कि जिसमें इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम होता है जो कि खुद ही दहशतगर्द को या दुश्मन को डिटेक्ट करता है। कल एक ही दिन में एक ही इलाके में 3 से 4 हज़ार धमाके हुए हैं। 3 से 4 हज़ार धमाके एक साइकोपैथ और सोशियोपैथ ही आप पर करवा सकता है, लेकिन इसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए। कल लबनान में 3 से 4 हज़ार पेजर डिवाइसेस फट गए। पेजर डिवाइस क्या होता है? ये एक रेडियो डिवाइस की तरह होता है, वायरलेस डिवाइस होता है ये, कि जो इंफॉर्मेशन इस तरह से लेता है कि कंपनीज़ में आपको एक पेजर डिवाइस दिया जाता है और वो कंपनी जब आपको मैसेज भेजती है कि आज आपने ये काम करना है या आज हमारी इस जगह पर मीटिंग है तो आप सब ने आना है, तो एक ही मैसेज सबको पहुंच जाता है एक ही वक्त में। और इसमें कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम नहीं होता मोबाइल फ़ोन की तरह कि जीपीएस सिस्टम ये सब कुछ। इसलिए इसको बहुत सारे ऐसे लोग इस्तेमाल करते हैं कि जो छुप के रहना चाहते हैं, कि जो अपनी लोकेशन किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहते। अब ये कहा जाता है कि क्या ये धमाके इस तरह से हुई है कि इन डिवाइसेस में बॉम्ब्स मतलब C4 वगैरह लगाया गया था, एक्सप्लोसिव डिवाइसेस जो है इसमें नस्ब किए गए थे। ये एक बहुत छोटा डिवाइस होता है, तो इसमें एक डिवाइस नस्ब करना एक बहुत मुश्किल काम है, लेकिन हम इसको डिनाई नहीं कर सकते। ये भी हो सकता है कि इसमें एक्सप्लोसिव डिवाइसेस को नस्ब किया गया हो। अभी ताइवान ने स्टेटमेंट दिया कि जिस पर ब्लेम लगाया जा सकता था कि क्योंकि ये मेड इन ताइवान डिवाइसेस थे, तो उन्होंने स्टेटमेंट दिया कि हमने एक हंगरी की कंपनी को ये ऑथराइज़ किया है, हमने उनको ऑथराइजेशन दिया है कि वो भी हमारे नाम से इस तरह के प्रोडक्ट्स बनाएं। लेकिन कल का हमला सिर्फ पेजर डिवाइसेस पर नहीं होगा, आज दोबारा वॉकी टॉकी अटैक्स हुई है। जब तक मैं ये मेरी वीडियो आप देख रहे होंगे, हो सकता है कोई और हमला भी हो चुका हो। क्या कोई डिवाइस बिना उसमें एक्सप्लोसिव मटेरियल ऐड किए पढ़ सकता है? तो जी हाँ, लेकिन ये सिर्फ इन डिवाइसेस तक महदूद नहीं है और आपको सरप्राइज़ भी नहीं होना चाहिए कि ये किन डिवाइसेस पर हो सकता है। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो है उसे कोई और बंदा, कोई और इंसान कंट्रोल कर सकता है जो कि आपका दुश्मन हो। नो सिस्टम इज़ सेफ। अगर आपका रेडियो डिवाइस है उसे भी कोई कंट्रोल कर सकता है, आपका मोबाइल फ़ोन भी लोग कंट्रोल कर सकते हैं, टीवी वायरलेस सेट्स जो होते हैं, आपकी सोलर जो बैटरी होती है, जैसे कि अभी शमसी का सिस्टम लोग लगाई हुई है, सोलर प्लांट्स लोगों ने लगाए हैं, तो वो भी लोग हैक कर सकते हैं। मोबाइल के स्पीकर्स को भी हैक किया जा सकता है कि आपकी स्पीकर को हैक करके ऐसी फ्रिक्वेंसीज क्रिएट किए जाए कि आप उसे सुन ना सके, या फिर सुनकर आपको गुस्सा आए, आपका तबीयत ख़राब हो, आपको हार्ट अटैक आए, आपको दीगर मसाइल से दो चार होना पड़े। सिर्फ ये ही नहीं, अगर आपकी दाढ़ी का जो मशीन है वो भी बहुत ज़्यादा एडवांस है तो वो भी हैक हो सकता है। हाँ, अगर आपका दाढ़ी का मशीन स्टील का बना है तो उसके अंदर अगर बैटरी फटेगी तो आपको हो सकता है कम नुकसान हो, लेकिन यहाँ पर हम नुकसान की बात नहीं कर रहे कि नुकसान कम हो सकता है या ज़्यादा हो सकता है। अगर आपका एक न्यूक्लियर प्लांट है तो आपका न्यूक्लियर प्लांट आप पर ही बर्स्ट हो सकता है, आपको ही वो नुकसान पहुंचा सकता है। आपका मिसाइल सिस्टम जो है वो भी आप पर ही गोले बरसा सकता है, आपका मिसाइल हवा में भी आप पर वापस जो है आ सकता है, आपको नुकसान पहुंचा सकता है। अगर आप एक इसराइली हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि ऐसा हथियार होता है कि जिसमें इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम होता है जो कि खुद ही दहशतगर्द को या दुश्मन को डिटेक्ट करता है, तो इससे आपके साथ ऐसा हो सकता है कि आपका बंदूक गोली चलाना रोक दे, या फिर वो तब ही गोली चलाए जब उसको ऐसा शख्स देखे जो कि एक हैकर मारना चाहता है। तो नो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम इज़ सेफ। ये ही नहीं, अगर एक सिंगल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बीम आप पर छोड़ी जाए तो आपका सारा सिस्टम जैम किया जा सकता है, आपकी बिजली चली जाएगी, आपका मोबाइल काम नहीं करेगा, आपका कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस काम नहीं करेगा। तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पर होने वाले हमलों के लिए आपको तैयार रहना चाहिए और इन पर हमको बहुत ज़्यादा इन्हिसार भी नहीं करना चाहिए और हमको अभी अपग्रेड होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होते क्या हैं? इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हर उस डिवाइस को कहते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट्स की वजह से इस्तेमाल चलता हो, इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट्स उनमें होती हो, यानी बिजली से चलने वाली डिवाइस। अब अगर पाकिस्तानियों का अलमिया देखिए, पाकिस्तानी
ایک بہت بڑے اماؤنٹ پہ جو پاکستانی ہے، آپ بھی ہو سکتے ہیں خفا نہ ہو، وہ کہتے ہیں کہ جو الیکٹران، جو ایٹم ہم دیکھ نہیں سکتے، وہ ہم پڑھے کیسے؟ تو جو آپ پڑھ نہیں سکتے کو اسرائیل نے اور دیگر طاقتور گروپس نے ہیک کر کے مینیپولیٹ کر لیا ہے۔ اس الیکٹران کو انہوں نے مینیپولیٹ کیا ہے کہ جسے آپ دیکھنے سے کتراتے ہیں۔ بات کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ اگر آپ پر کل کو حملہ ہوتا ہے، جنگ جو ہے ایک ایسی چیز ہے، اس پر ہم باقاعدہ سیریز بنائیں گے کہ جس کو ٹالا تو جا سکتا ہے، جس کو ڈیلے تو کیا جا سکتا ہے، لیکن جنگ ہونی ضرور ہے۔ کچھ عرصہ پہلے میں ایک جگہ گیا، وہاں پر ریسیپشن میں بیٹھا ہوا تھا، تو وہاں پر ایک چوکیدار آئے، اس کے ساتھ باتیں شروع ہوئی تو اس نے پہلے کہا کہ میں نے اپنی بیٹی کو اسکول میں داخل کیا ہوا ہے۔ میں خوش ہوا کہ اچھی بات ہے۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ میں نے اپنے بچے کو مدرسے میں داخل کیا ہوا ہے اور وہ ہر وقت کہتا ہے کہ میں مجاہد بنوں گا، اور اس کے ابو کو بہت غر ہوتا ہے سن کے۔ میں نے اس کو ڈائریکٹ بہت ڈسکریج نہیں کیا، لیکن میں نے اسے سمجھانے کی تھوڑی بہت کوشش کی کہ اس کو اسکول جو عصری تعلیم ہے وہ بھی دیا جائے، کیونکہ اگر میں ڈائریکٹ اس کو ڈسکریج کرتا تو وہ بالکل مجھ سے اٹھ کے چلا جاتا اور سب کچھ جو کمیونیکیشن کا سسٹم ہے وہ ٹھیک سے نہیں ہو پاتا۔ لیکن آپ لوگوں کو میں سمجھا دیتا ہوں کہ دیکھو، مدرسہ اچھی چیز ہے، لیکن آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے اپنے بیٹے کو مجاہد بنانا ہے تو اس کے لیے مدرسہ لازمی نہیں ہے۔ دیکھو، جہاد جو ہے یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو آپ اس لیے کرتے ہیں کہ آپ اپنی دھرتی کا، اپنے وطن کا، اپنے علاقے کا دفاع کریں، اور اس میں اگر کوئی آپ کو دہشت گرد بھی کہتا ہے تو کسی کے کہنے سے کچھ ہوتا نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ سچے معنوں میں اپنے وطن کی دفاع کرنا چاہتے ہیں، اپنے وطن کی رکشا کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو ان علوم پر قابو پانا ہوگا، آپ کو الیکٹرانک ڈیوائسز سیکھنے ہوں گے۔ آگے والا دور جو ہے اس میں الیکٹرانکس جو ہے ان کا بہت بڑا کردار ہوگا۔ تو اگر آپ بہت بڑے عالم ہیں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں کسی علاقے میں خودکش بن کر چلا جاؤں گا اور وہاں کے لوگوں کو مار دوں گا، تو آپ اس سے کچھ زیادہ بھی کر سکتے ہیں، جو کہ آپ کو کرنا نہیں ہے۔ لیکن میں آپ کو آپ کی دفاع کے لیے بتا سکتا ہوں کہ آپ اگر علم رکھتے ہوں گے، اگر آپ ایسا علم رکھتے ہوں گے کہ جو کسی کے پاس نہیں ہوگا، تو آپ ایک ہی جگہ پر بیٹھے ہزاروں لوگوں کو مار سکیں گے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں جو ہے مجھ پر ظلم ہوا ہے تو میں کسی علاقے میں کسی بندے کو یا کسی قوم کو ٹارگٹ کرنے کے لیے چلا جاؤں، تو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو مدرسے میں پڑھنے کی اس کے لیے بھی کوئی ضرورت نہیں۔ پڑھتے ہیں تو دینی علوم ویسے پڑھ لیجیے، اور میرے اس کلپ کو کاٹا بھی نہ جائے فیوچر میں مجھے کریکٹر اسیسینیشن کے لیے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مدرسے میں مجاہد بناتے ہیں، کیا اسرائیلیوں کے مدرسے ہیں؟ اور بھی بہت سارے دہشت گرد میں آپ کو بتا سکتا ہوں، دکھا سکتا ہوں کہ جن کے مدرسے نہیں ہیں۔ تو مدرسہ از ناٹ اے پلیس ویئر مجاہد شوڈ بی میڈ۔ اگر آپ مجاہد بننا چاہتے ہیں تو آپ کسی ایسے ادارے میں کہ جو بہت ایڈوانس ہو، وہاں پر بھی مجاہد بن سکتے ہیں۔ آپ اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ میرا پہلے فلسفہ یہ ہوتا تھا کہ جو ایجوکیٹڈ لوگ ہوتے ہیں دے آر ناٹ ولنریبل ٹو وارز اینڈ فائٹ اینڈ کانفلکٹس فار دیئر اون تھیوریز، بٹ وہ بھی اپنی تھیوریز اور اپنے کازز کے لیے لڑتے ہیں، حالانکہ وہ بہت زیادہ ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں۔ ایک بہت ہی ایجوکیٹڈ بندہ جو ہے، اسے اگر آپ کہیں کہ آپ گاؤں موتر پیے معذرت کے ساتھ، تو وہ پی سکتا ہے۔ اسے آپ اگر کچھ اور بھی کہے ریلیٹڈ تو وہ بھی کر سکتا ہے۔ اور بہت سارے ایگزامپل میں آپ کو اپنے آس پاس کے بھی دے سکتا ہوں وچ آر ناٹ اوکے۔ سو میں آپ کو یہاں پر یہ ان شارٹ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کو اس بات کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ الیکٹرانکس کا دنیا میں بہت بڑا کردار ہے، اور ہمیں اپنے ایٹامک جو سسٹمز ہیں ان کو، اور میزائل سسٹم، ان سب کو سیکیور کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں اپنی قوم کو آگاہ کرنا چاہیے، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ میں نے یہ ویڈیو ایمرجنسی میں بنائی ہے آپ لوگوں کے لیے کہ آپ لوگ جلدی سے جلدی ان علوم کو حاصل کریں اور ان پر فوکس کریں۔ کمپیوٹر سائنس کا دور ہے۔ کمپیوٹر سائنس میرا سبجیکٹ نہیں ہے، بٹ میرا GPA بھی اچھا ہے، اور الحمدللہ ٹیچر کو میں نے نوٹس پرووائڈ کیے ہیں، اور میں اس پر ایسا نہیں ہے کہ میں ٹیچر کی کمی بیان کر رہا ہوں۔ ٹیچر بہت قابل تھے، اس نے اپنے نوٹس پڑھائے ہیں، لیکن میں چونکہ بہت زیادہ ایکسائٹڈ تھا تو میں نے اسے کہا کہ سر میرے ساتھ بھی نوٹس ہے، تو انہوں نے مجھ سے لے لیے۔ تھینک یو سو مچ۔